बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम और अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल अकरम रहमत आलम नूर मुजस्सिम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपने सहाबा कराम को खुशखबरी सुनाते हुए इरशाद फरमाया करते थे कि रमज़ान का महीना आ गया है जो कि बहुत ही बाबरकत है। अल्लाह ताला ने इसके रोजे तुम पर फर्ज किए हैं। इसमें आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। इसमें अल्लाह ताला की एक रात शब कदर है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। जो इसकी भलाई से महरूम हुआ वही महरूम है। रमजान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें हैं, तो तुम में जो कोई ये महीना पाए जरूर इसके रोजे रखे। और जो बीमार या सफर में हो तो उतने रोज और दिनों में अल्लाह तुम पर आसानी चाहता है और तुम पर दुश्वारी नहीं चाहता। मोहतरम नाजरीन, माह रमजान के 4 नाम हैं। नंबर 1 माह रमजान, नंबर 2 माह सब्र। रोजा सब्र है जिसकी जजा अल्लाह ताला है और वो इसी महीने में रखा जाता है, इसलिए इसे माह सब्र भी कहते हैं। नंबर 3 माह मुवासात। मुवासात के मानी है भलाई करना, चूँकि इस महीने में सारे मुसलमानों से, खासकर अहले कुराबत से भलाई करना ज्यादा सवाब है, इसलिए इसे माह मुवासात भी कहते हैं। नंबर 4 है माह वुसअत रिज्क। इसमें रिज्क की फराखी भी होती है कि गरीब भी नेमतें खा लेते हैं, इसलिए इसका नाम माह वुसअत रिज्क भी है। हजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 नमाजें और जुम्मा अगले जुम्मा तक और माह रमजान अगले माह रमजान तक गुनाहों का कफारा है, जब तक कि कबीरा गुनाहों से बचा जाए। रमजान मुबारक में इतनी ज्यादा बरकतें और रहमतें हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर बंदों को मालूम होता कि रमजान क्या है तो मेरी उम्मत तमन्ना करती कि काश पूरा साल रमजान ही होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का इरशाद पाक है, रोजा और कुरान बंदे के लिए क़यामत के दिन शफाअत करेंगे। रोजा अर्ज करेगा, ए रब्बे करीम अज़ व जल, मैंने खाने और ख्वाहिशात से दिन में इसे रोक दिया, मेरी शफाअत इसके हक में कबूल फरमा। कुरान कहेगा, मैंने इसे रात में सोने से बाज रखा, मेरी शफाअत इसके लिए कबूल कर। बस दोनों की शफाअतें कबूल होंगी। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने मक्का में माह रमजान पाया और रोजा रखा और रात में जितना मुयस्सर आया क़याम किया, तो अल्लाह ताला इसके लिए और जगह के 1 लाख रमजान का सवाब लिखेगा और हर दिन 1 गर्दन आज़ाद करने का सवाब और हर रात 1 गर्दन आज़ाद करने का सवाब और हर दिन में हुस्ना और हर रात में हुस्ना लिखेगा। मोहतरम नाजरीन, रमजान में सहरी खाने वालों पर रहमत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी का खाना बाबरकत है, इसलिए कि इसको न छोड़ा करो, खवा पानी का 1 घूंट ही पी लिया करो। बेशक अल्लाह ताला और फरिश्ते सहरी खाने वालों पर रहमत करते हैं, यानी अल्लाह ताला रहमत भेजता है और फरिश्ते के नज़ूल की दुआ करते हैं। मोहतरम नाजरीन, अगर सहरी ना की जाए तो रोजा हो जाएगा। रोजे के लिए सहरी करना शर्त नहीं बल्कि सुन्नत है। बगैर सहरी के रोजा तो हो जाएगा, मगर सहरी करने से जो सवाब मिलता है इससे महरूमी होगी। लिहाजा अगर किसी की आंख लेट खुली और सहरी का वक्त गुजर चुका है और कुछ खाया पिया नहीं तो रोजा रख सकता है। मोहतरम नाजरीन, अगर ज़बान से रोजे की नियत ना की तो रोजा हो जाएगा, तो इसका जवाब है रोजा हो जाएगा, क्योंकि नियत दिल के इरादे का नाम है। जुबान से कहना शर्त नहीं, हाँ जुबान से कह लेना मुस्तहिब है। नियत अपनी मादरी जबान में भी की जा सकती है, अरबी में भी करें, ख्वाह किसी और जबान में। नियत करते वक्त दिल में इरादा मौजूद होना शर्त है। नाजरीन कराम, रोजा किस चीज से इफ्तार करना चाहिए? यूं तो रोजा हर हलाल चीज से इफ्तार करना जायज है, मगर ताक खजूरों से रोजा इफ्तार करना बहुत सवाब का बाइस है। अगर खजूरें वक्त पर ना मिल सके तो पानी से रोजा खोल लेना चाहिए। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है, जब तुम में से कोई रोजा इफ्तार करे
تو چاہیے کہ کھجوروں سے افطار کرے کیونکہ اس میں برکت ہے۔ اگر کھجوریں نہ پائے تو پانی سے افطار کرے کیونکہ وہ پاک کرنے والا ہے۔ حضرت مجدد الف ثانی نے اپنے شاہکار مکتوبات میں لکھا ہے، جو شخص کار رمضان منتشر اور بے ترتیب گزارے گا اس کا پورا سال انتشار و بے ترتیب کا شکار رہے گا، اور جس کا رمضان مجتمع اور قیمتی گزرے گا اس کا پورا سال ہی ایسا ہی ہوگا۔ علماء فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کے معمولات پورے سال پر اثر انداز رہتے ہیں، جیسا کہ رمضان گزرے گا ویسا ہی آنے والا سال ہوگا، اس لیے رمضان المبارک کی ان باقی ماندہ گھڑیوں کی بڑی قدر کرنی چاہیے۔ بالخصوص آخری عشرے کا تو ایک لمحہ بھی ضائع کرنا بڑے نقصان کی بات ہے۔ احادیث مبارکہ میں ایسے شخص کے لیے بددعا وارد ہوئی ہے جس پر رمضان ایسی حالت میں گزر جائے کہ اس کی مغفرت نہ ہو سکے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی نقل کرتے ہیں کہ رمضان مبارک میں 4 چیزوں کی کثرت کیا کرو۔ 2 باتیں تو ایسی ہیں کہ تم ان کے ذریعے اپنے رب کو راضی کرو گے، اور 2 چیزیں ایسی ہیں کہ تم ان سے بے نیاز نہیں ہو سکتے۔ پہلی 2 باتیں جن کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ کو راضی کرو گے وہ یہ ہیں، لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا اور استغفار کرنا، اور وہ 2 چیزیں جن سے تم بے نیاز نہیں ہو سکتے تو تم اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرو اور جہنم سے پناہ مانگو۔ محترم ناظرین، رمضان مبارک کی خاص تیاریاں کریں، اپنے کمرے کو صاف ستھرا رکھیں، اپنے کمرے یا گھر میں ایک چھوٹا سا کونا عبادت کے لیے مختص کر لیں، اور جائے نماز اور قرآن مجید اور دینی کتب ان کونے میں سلیقے کے ساتھ باادب انداز میں رکھ دیں۔ ایک ڈبہ بنا لیں، اس کا نام رمضان سیونگ رکھیں، اور روزانہ صدقات و خیرات اس میں ڈالتے جائیں اور ان پیسوں کو نیکی کے کاموں میں صرف کریں۔ کوشش کر کے کسی مفلس خاندان کو افطاری میں ضرور شریک کریں۔ قرآن کی وہ سورت جو آپ کو بہت پسند ہو اسے زبانی یاد کرنے کی کوشش کریں، کثرت سے استغفار کریں، اپنی حاجات و ضروریات اللہ کے سامنے رکھیں، بہن بھائیوں اور رشتہ داروں، دوست احباب اور مرحومین کے لیے روزانہ دعاؤں کا اہتمام کریں۔ قرآن کو مستند ترجمہ و تفسیر کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں اور عمل کی نیت بھی کریں۔ اس رمضان کو اپنی زندگی کا آخری رمضان تصور کریں۔ 2 تا 12 نوافل جتنے چاہیں خلوص اور چاہت سے پڑھیں اور اللہ پاک سے زاری سے دعا مانگیں۔ تہجد کے نوافل کے بعد اور سحری کھانے تک اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں، یا اللہ میری دنیا بھی اچھی کر دے، میری آخرت بھی اچھی کر دے، اور جو دل میں آئے دل ہی دل میں اس سے مانگتے رہیں اور اسے پکارتے رہیں، کیونکہ سحری کے وقت نوری لقمے ہوتے ہیں اور اللہ پاک پہلے آسمان پر نزول فرماتے ہیں، اور اللہ پاک خیر و عافیت بانٹ رہے ہوتے ہیں، اور صدا آتی ہے کہ ہے کوئی جس کو بخشا جائے۔ اس لیے اللہ پاک سے ایسے دعا مانگیں جیسے بھکاری مانگتا ہے اور لے کر ہی چھوڑتا ہے، رب کعبہ ضرور عطا فرمائیں گے۔ رمضان میں تہجد کی پابندی کرنا کچھ بھی مشکل نہیں، کیونکہ سحری کھانے کے لیے اکثر لوگ اٹھتے ہی ہیں، تو کھانے سے پہلے نماز کی چند رکعتیں پڑھ لینے میں کیا دشواری ہے۔ اس لیے جو شخص تہجد کا عادی بننا چاہتا ہے اس کو رمضان میں عادی بننا بہت آسان ہے، کیونکہ اس میں تہجد کے لیے اٹھنا مشکل نہیں۔ سحری کھانے سب ہی اٹھتے ہیں، پھر انشاءاللہ سال بھر کے لیے عادت بھی پڑ جائے گی۔ ماہ رمضان میں بے لوث خدمت کرنے پر ہر اس والدہ کا، ہر اس بیوی کا، ہر اس بہن کا اور ہر اس بیٹی کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ جو سحری اور افطاری کے اوقات میں پورے گھرانے کی خدمت کرتی رہیں۔ اللہ رب العزت ان تمام خواتین کو برکتوں اور خوشیوں سے نوازے اور ان کی کامل مغفرت فرما دے، آمین۔